अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तो हाजिर हैं एक और नए वीडियो के साथ। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरह से एक्स मुस्लिम जो इस्लाम में दाखिल होते हैं, फिर कुरान और हदीस से जानकारी लेते हैं बहुत तह तक जाकर, फिर इस्लाम को छोड़ देते हैं, मुर्तद हो जाते हैं। अब फिर उसी कुरान और हदीस की गलत रेफरेंस, गलत आयतें बताकर जो कम पढ़े लिखे मुसलमान हैं उन्हें बहकाते हैं, दीन राह से भटकाते हैं। तो इसी तरह एक मुर्तद है एक्स मुस्लिम एडम सीकर, आज उसी की बैंड बजने वाली है वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, किस तरह से आमिर भाई ने उसे लताड़ा है, उसे लात मारी है, तो तिलमिला रहा है। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर वीडियो पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को तोड़ दें। तो आइए वीडियो को देखते हैं लास्ट तक। ये सही अल बुखारी की हदीस है 5005। 5005 बहुत बड़ा मार्का मार लिया तूने, हदीस निकाल लिया हैं। पढ़ाना तेरे मैं कान ले जी, हदीस निकल आई है। क्या जी इस हदीस में मसला? हदीस आपके सामने रख देते हैं हम। हदीस पेश की और हदीस पूरी मैं आपके सामने रख देता हूं, फिर इसकी डंडी भी बताता हूं और इसका जवाब भी देता हूं। हदीस ये कहती है कि हजरत उमर फारूक कहते हैं कि हम में जो सबसे बेहतरीन कारी है ना, सबसे अच्छे कारी, वो हैं उबई बिन काब, और वो कुरान की किरात करते हैं बड़ी अच्छी। लेकिन उबई जहां गलती करते हैं हम उसको छोड़ देते हैं और कहते हैं कि मैंने तो इस आयत को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से ऐसे सुना था, मैं कैसे किसी के कहने से इसे छोड़ने वाला, किसी कहने वाला छोड़ने वाला नहीं हूं, क्योंकि कुरान में आया था कि ये मानन सखमिन आयतिन, वो पूरी आयत। यानी अब ये पूरी हदीस क्या कहती है कि उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कुरान पढ़ा करते थे, ठीक है, तिलावत किया करते थे। हजरत उमर फारूक उनकी तारीफ के साथ साथ ये कह रहे हैं वो बात जगह पर गलती करते थे, मगर जब उनको कहा जाता था आप गलती करते हैं, कहते हैं मैंने इसको नहीं छोड़ा, मैं ऐसे ही पढ़ता रहूंगा। अब मजे की बात यह है कि यह बात हो ही किरात के बारे में रही थी, मगर इस उल्लू के पट्टे ने, इस्लाम के दुश्मन ने, अकल के आरी ने इससे क्या मतलब लिया। अब ऊपर बाब देखें आप बुखारी का, बाबुल क़िराअ मिन अस्हाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुर्रा कहते हैं रिसाइटेशन। ये कब किसने कहा है कि कुरान की आयत एक और उसकी डिफरेंट रिसाइटेशन नहीं हो सकती? रिसाइटेशन होती है डिफरेंट। हम किरात मुतवातरा के कायल हैं, मैंने पहले कहा हुआ है, मगर इसने डंडी क्या मारी? जरा डंडी सुने, इसकी डंडी सुने। मैं आपको बताता हूं ये कितना बड़ा झूठा और मक्कार इंसान है। देखिए सो बेसिकली उन्होंने कहा कि मैं आयतें नहीं छोड़ूंगा, ये वाली जो मैं पढ़ रहा हूं, जिसको तुम लोग कह रहे हो कि आयतें नहीं है। क्या कहा इसने? कहता है जी उन्होंने, वही बिन काब ने कहा कि मैं उन आयतों को नहीं छोड़ूंगा जिनको मैं पढ़ रहा हूं, जिनको तुम कहते हो कि ये आयतें नहीं है। ये पूरी हदीस के अंदर से अगर अपने बाप का दूध पिया है पतले वाला, तो ये आकर जवाब दे मुझे इसके अंदर से कि किस जगह पर लिखा है कि जिनको तुम आयतें नहीं कहते। किधर तूने ये डाला है बता जरा, किस जगह पर है ये लिखा कि जिनको तुम आयतें नहीं समझते? आयत समझना ना समझना एक और चीज है, किरात समझना ना समझना एक और चीज है। उल्लू के थे, तुझे पता ही नहीं है कि किरात और आयत में फर्क क्या होता है, तो तुझे कैसे समझ लगे? आयत और चीज होती है, किरात और चीज होती है। मिसाल के तौर पर रजम की जो आयात मनसूख हुई थी वो बहरहाल आयात ही थी जी, बिल्कुल, मगर मनसूख तिलावत थी, उनकी रिसाइटेशन नहीं होनी थी, उनको पढ़ना नहीं था कि उनको कुरान का हिस्सा समझ के पढ़ा जाए। ये था सिंपल मसला। इसने पकड़ के कहा जी उन्होंने कहा वो आयतें नहीं है, ये निकाल के दिखा इधर किस जगह पे उन्होंने कहा है कि वो आयतें नहीं है। अब मैं आपको दिखाता हूं, ये सबूत मांग सकता है कि बताओ फिर ये कहां लिखा हुआ है कि वो किरात का इख्तिलाफ पढ़ रहा था और आयत का नहीं था। सवाल हो सकता है ना भाई, हम पूरा सबूत देंगे, हम हवाई फायर नहीं मारेंगे। देखो जरा, अब मैं आपके लिए अरबी वाला हिस्सा जूम कर देता हूं और मैंने हाईलाइट किया है येलो कलर को। अब इस उल्लू के पट्टे को समझ आ जानी चाहिए कि उबई बिन काब के साथ ओरिजिनल मसला क्या था जो हज़रत उमर कहते थे। वो कहते हैं काला काला उमरू उबैयु अकराउना, उमर फारूक ने कहा कि उबई बिन काब हमारे सबसे बेहतरीन कारी हैं। व इन्ना लनदउ मिन लहन उबई, लहन किसे कहते हैं? अगर इस अकल के अंधे ने, क्योंकि इसको मेरे छनकने का भी नहीं पता, क्योंकि इसको बुनियादी इस्तिलाहों का नहीं पता जो हमारे 8वीं और 9वीं क्लास के बच्चों को पता होता है। अभी सबूत दे देता हूं एक, वैसे तो मैं इस पर सेपरेट बात करना चाह रहा था, अभी सबूत दे देता हूं। आप मुझे ये बताएं, नीचे आपने कमेंट्स के अंदर बताना है कि अगर पानी ना हो तो मुसलमानों को नमाज पढ़ने के लिए क्या करने का हुक्म है। सिर्फ वो वर्ड लिखना, लंबा मैसेज नहीं लिखना, जितने लोगों को पता है ना नीचे वो वर्ड लिखना है, और कोशिश करें वो लिखे जिसको इस्लाम का कम से कम नॉलेज है। ये अदना दर्जे के जो लोग भी हों मेरे जैसे भी, उनको भी पता होता है। इस बंदे को ये भी नहीं पता कि वुजू के लिए अगर पानी ना हो तो करते क्या, इसका नाम भी नहीं आता इसको, और नाम कितना गलत इसने लिया है। वजह फरमाते हैं कि अगर अकल को इस्तेमाल करना होता तो कभी भी तय्युम पैर के ऊपर वाली जगह
سنیں کیا کہا اس نے؟ تییم. تییم. دوبارہ سنیں. عقل کو استعمال کرنا ہوتا تو کبھی بھی تییم پہ. دوبارہ سنیں. عقل کو استعمال کرنا ہوتا تو کبھی بھی تییم پہ. تییم. اب کیا کہہ رہا ہے؟ تییم پیر کے اوپر والے الو کے پٹھے نہ تییم ہے اور نہ پیر کے اوپر والے حصے پر مسا اور نیچے والے حصے پر مسا ہوتا ہے. تییم تو ہوتا ہی نہیں ہے. گاٹ یو. نہ یہ تییم ہوتا ہے اور نہ پیر کے نیچے تییم کیا جاتا ہے. جس بندے کو بنیادی 8 10 9 سال کے بچے کو جو چیزیں پتا ہوتی ہیں وہ نہ پتا ہوں اور وہ چینل کھول کے بیٹھ جائے اور کہے جناب میں اتنا بڑا چیمپئن ہوں کہ تھراتے ہیں مجھ سے بڑے بڑے مفتی فلانے, اور تو پیو دے سامنے آ, تیرے میں کڑاکے کڈاں تے تیرے وٹ بھی کڈاں تے تینوں میں دساں. اب جس بندے کو یہ نہیں پتا کہ پیر کے اوپر یا نیچے جو حضرت علی کا قول ہے وہ مسا ہے یا تیمم ہے, اور یہ بھی نہیں پتا کہ جو کرنا ہے جس کا نام لے رہا ہے وہ تیمم ہے تییم نہیں, اس بندے کو کیا پتا ہوگا کہ یہ حدیث کے اندر یہ الفاظ کیا لکھے ہیں؟ اور میں منہ پر ہاتھ پھیر کر کہتا ہوں یہ میرے سامنے آ جائے, میں چیلنج کرتا ہوں, میں قرآن کی اس کو کوئی صورت دیتا ہوں, یہ میرے سامنے پوری صورت پڑھ جائے غلطیوں کے بغیر. چیلنج کر رہا ہوں, غلطی کے بغیر یہ کوئی صورت پڑھ جائے میرے سامنے, نہیں پڑھ پائے. کیوں اس کو چیلنج دے رہا ہوں؟ ہمارے کئی مسلمان بھی نہیں پڑھتے. نہیں, یہ کہتا ہے میں بڑا پریکٹسنگ مسلمان تھا اور میں نے 3 سال پہلے اسلام چھوڑا ہے اور میں شاہوں کی فہم, میرے گھر کے بڑے بڑے علامے گدی تھے. لحن ابئی کی قراءت سے اختلاف تھا. یہی وجہ ہے کہ جس ترجمے کے اندر اس کی بڑی چیخیں نکل رہی تھیں کہ یہ تو عربی میں لکھا ہی نہیں, الو کے پٹھے, اگر تجھے عربی آتی ہوتی تو تجھے پتا ہوتا کہ لحن کا انہوں نے بریکٹ میں سمجھانے کے لیے کیا ہے کہ وہ آیتیں پڑھ رہے ہیں جن آیتوں کی تلاوت منسوخ ہو چکی ہوئی ہے, اس سے اختلاف ہوتا تھا. اب اگر ابی بن کعب پڑھ رہے ہیں تو ان کا ذاتی فعل ہے, ایک صحابی کا ذاتی فعل, جبکہ دوسرے صحابہ جمہور اس کے خلاف ہوں, ایک صحابی کے قول کو مانے نہیں جاتا, وہ حجت نہیں ہوتی. ہم تو اجماع صحابہ کو حجت مانتے ہیں, ایک بھی سائیڈ پہ ہو گیا تو ہم تو اس کو بھی نہیں مانتے. ہاں یہ بریکٹ والی چیز تو عربی میں نہیں لکھی ہوئی. بریکٹ والی چیز تو عربی میں نہیں لکھی. تو عقل کے اندھے یہ جو لحن ہے نا, لحن اس کو کہتے ہیں. کسی بھی ادنا درجے کے ناظرہ کے قاری کو پکڑ لے, جو ناظرہ کا قاری پڑھانے والا ہو اور بچہ جو پڑھ, لحن جلی لحن خفی, اس کے بارے میں سرچ کر لیں. چل تجھے چھوڑ دیتا ہوں پتر, تو میرا بچہ ہے, میرا بلونگڑا ہے, نہیں کر سرچ کر لحن جلی کسے کہتے ہیں, لحن خفی کسے کہتے ہیں, لحن کسے کہتے ہیں, الحن یلحن الحانن کسے کہتے ہیں. یہاں پر اس بندے کو سمجھ آنی چاہیے تھی کہ اس نے کتنا بڑا بلنڈر مارا ہے. اب اس نے اعتراض کیا اس حدیث کے بعد کہ حضرت ابی بن کعب نے جو کہا نا وہ کہاں نہیں آتے ہیں, کہاں ہیں, تو وہ کون سی تھیں, وہ کہاں ہیں, کہاں پہ ہیں وہ نئی والی آیتیں, کس سے روایت ہے؟ ابی بن کعب سے, کہاں ہے, اسی صحابی سے, اور ہے بخاری شریف کی, یہ بھی 6440. ہم ان آیتوں کو قرآن سے ہی سمجھتے رہے حتی نزلت الحاکم التکاثر, یہاں تک کہ نئی آیتیں الحاکم التکاثر اتر آئیں. صحیح بخاری کی حدیث ہے, یہ میں بتا چکا ہوں. انہی کی زبان میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جس طرح تضادات کے معاملے یا اختلافات کے معاملے یا بائبل کو پڑھنے کے حوالے سے ان کے یہی اسکالر, جن کی میں نے کتاب آپ کو دکھائی تھی, انٹرنیشنل بائبل اسٹوڈنٹس ایسوسی ایشن امریکہ سے چھپی ہوئی, یہ خود کہتے ہیں کہ بائبل کو کیسے پڑھنا چاہیے. الو کے پٹھے کم از کم قرآن کو ایسے ہی پڑھ لے جیسے تیرے اسکالر نے لکھا ہوا ہے. دا پراپر ویو آف اپیرنٹ کنٹرڈکشنز, کہتے ہیں جب آپ کے اندر اختلاف آ جائے, وہ کہتے ہیں ان ویو آف دس what should you do if someday you come across other Bible statements that appear to conflict with each other. اگر کبھی ایسا ہو جائے کہ آپ بائبل کی اسٹڈی کر رہے ہیں اور ایک اسٹیٹمنٹ دوسری اسٹیٹمنٹ سے ٹکرا جائے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ In all fairness, آخری پیراگراف, in all fairness to yourself and to the Bible, پوری ایمانداری اپنے ساتھ بھی اور بائبل کے ساتھ بھی یہ ہے کہ read first what the Bible itself really says. پہلے بائبل کا پورا متن پڑھو کہ وہ واقعی کیا کہتی ہے. Many times you will find that any supposed difficulty is based on a misunderstanding. اکثر آپ کو یہ لگے گا کہ جو آپ کی نظر کا اختلاف ہے یا آپ کی نظر کے اندر اعتراض ہے وہ آپ کی غلط فہمی ہے, آپ کی سمجھ کی نہ سمجھی ہے. Consider the surrounding verses to determine the subject being discussed and viewpoint of the writer. تو آپ کو سب سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ آپ سیاق و سباق دیکھیں, اس کے پورے چیپٹر کو پڑھیں, آگے پیچھے دیکھیں, اور جو رائٹر کا ویو پوائنٹ ہے یعنی متکلم کی نیت یا متکلم کا جو دعویٰ ہے, جو کہنے والے کی بات, اس کو سامنے رکھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کیسے مسئلہ ہوگا. Take into account the time the event occurred and the conditions existing then. اس وقت زمانے کو بھی سامنے رکھیں اور ان کے حالات و واقعات کو بھی سامنے رکھیں
تو آپ کو بائبل سے تضادات ختم ہوتے دکھائی دیں گے. یہ بائبل کو پڑھنے کا طریقہ ہے. الو کے پٹھے آدم سیکر قرآن کو بھی ایسے ہی پڑھ لے, عقل کے دشمن. یہ باتیں سخت تجھے میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ تو ہمیں کرتا ہے یہ باتیں. اگر تو نہ کرے اور بندے کے پتروں کی طرح چلے تو میں کبھی بھی تیرے ساتھ ایسے بات نہ کروں, اور نہ کبھی شوق ہے مجھے اس طرح کی بات کرنے کا. ہاں اگر تو نے چھیڑ چھاڑ دوبارہ جاری رکھنی ہے, اسی طرح ہی رکھنی ہے, اور مجھے پتا ہے تو کتے کی دم ہے, تو بیٹا ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے کتے کی دم کو بھی سیدھا کیا ہوا ہے. ہاں ایسے اوپر کی تیر کی طرح سیدھا, ایسے اوپر, جیسے کئی دفعہ بلی کی بھی ہوتی ہے. او ایڈم سیکر تینوں میرے چھنکنے دا نہیں پتا, اپنی بائبل پڑھتے صحیح.